तुम खुलम खुला पारा चनार में लोगों को भेजने की बात करते हो, पारा चनार में अहले सुन्नत से लड़ने की बात करते हो, तो मैं भी डंके के चोट पर कहता हूँ, अगर तुमने पारा चनार का रुख किया तो तुमको यहाँ से गुजरने का भी मौका नहीं देंगे। हम भी इंशाअल्लाह ताला अपने अहले सुन्नत के हक में जिहाद का ऐलान करेंगे। खड़े हो, खड़े हो, साथ हो। नारे तकबीर, नारे तकबीर। दहशतगर्दी का ये सर चश्मा था, तो ईरान भी गुलाम भी था। दहशतगर्दी का ये चश्मा, दहशतगर्दी का ये सर चश्मा, दहशतगर्दी का ये सर चश्मा, जुल्म की ज़ाबिते, जुल्म की ज़ाबिते, लगाम दो, लगाम दो। अगर गिलगित के काले को पारा चिनार के कालों की फिक्र है, तो क्या तुम्हें अपने अहले सुन्नत से हमदर्दी नहीं है? अगर वो उनके साथ खड़े होते हैं तो तुम भी अपने अहले सुन्नत के साथ खड़े हो कि नहीं हो? अगर वो एहतजाज करेंगे तो जवाब में आप भी एहतजाज करोगे कि नहीं करोगे? जिस शक्ल में खड़े हो जाओगे इंशाअल्लाह ताला उस शक्ल में तुम्हारे सामने शीशा पलाई हुई दीवार बनकर खड़े होंगे और तुम्हें मुंह तोड़ जवाब आज तक देते आए हैं और देते रहेंगे। हम बस एक मिनट, अगर तुम ये समझते हो जैसा कि मुझसे पहले मौलाना अब्दुल मालिक ने कहा कि हमारी शराफत को, हमारे खामोशी को, हमारे मुल्क से मोहब्बत को अगर तुम हमारी कमजोरी समझते हो तो ये तुम्हारी भूल है। ये हमारी कमजोरी नहीं है। इस मुल्क के 95-96% आबादी हमारे अहले सुन्नत की है। मुल्क हमारा है। तुम 4% भी नहीं हो। हिसाब करो, 3 या 4% में ज्यादा कुछ कह रहा हूं। 4% लोग जिनके दिल में ईरान की मोहब्बत है, जिनके दिल में किसी और मुल्क की मोहब्बत है, जो अलग ऐलान हमारे दुश्मन मुल्क इंडिया जाना चाहते हैं। साफ साफ ये बातें मीडिया के जरिए हमने देखा है, आपने देखा है, आपके रिकॉर्ड में मौजूद है। आपकी एजेंसियां बेखबर नहीं है, सब कुछ आपको मालूम है। ये 2% लोग जो इस मुल्क में रहना ही नहीं चाहते, जिनके दिल ईरान और मुल्क दुश्मन मुल्कों के साथ धड़कते हैं, हम उनके खातिर अपने 95% अहले सुन्नत आबादी को जंग की आग में नहीं झुकना चाहते और अपने इस मुल्क को खराब नहीं करना चाहते। इसलिए हम खामोश रहे, इसलिए हम खामोश रहे। लेकिन तुम लोगों ने हमारी खामोशी का नाजायज फायदा उठाया। मैं हुकूमत से मुतालिबात भी नहीं करता। मैं हुकूमत से अगर मुतालिबा करता हूं तो यहाँ के कालों को रोकने के मुतालिबा करता हूं। गिलगित के कालों को रोको। मेरे मुकाबले में ये है, मेरे मुकाबले में, आपके मुकाबले में ये है। बेसे चिंद कोया पारा चिनार जो रखने एक मुंह तो सने 1.5 बेगसो आन बेडस तो बेसे जनाजा न बल बिला से चौक बिला आशबे आन चौक बिलसा मजीद चौक बिल तो बेल लाग चौक बो। अगर गिलगित बल्तिस्तान की अमन हुकूमत को अजीज है, अगर एजेंसियां फौज चाहती है कि यहाँ अमन हो, यहाँ दोबारा फिर कवारियत न हो, यहाँ दोबारा कत्ल गारत न हो, यहाँ शिया सुन्नी फसादात न हो, तो इनको लगाम दो। इनको कहो कि अपने जगह में सुकून से रहे जैसे हम सुकून से रहे। अगर ये बदमाशी दिखाएंगे तो फिर हम उसका ऐसा जवाब देंगे कि साबिका तमाम जवाबात को तुम भूल जाओगे, साबिका तमाम रवायत को तुम भूल जाओगे। 4-5 आदमी यहाँ हमारे ब्यामर में
فیس بک پر جن کے گھر میں بھی حیثیت نہیں، فیس بک پر 4-5 آدمی اپنے آپ کو دانشور بنا کر اگر وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم یہاں سے اہل سنت والجماعت کے جذبات کو کم کریں گے یا دینی غیرت کم کریں گے فرقواریت کا نام دے کر دوسرے نام، یہ ان کی غلطی ہے، ان کی بھول ہے۔ 4-5 آدمیوں سے فرق نہیں پڑتا۔ 95% دیامر کے عوام الحمدللہ آج تک جب اسلام کے لیے علماء نے کھڑے ہونے کا کہا کھڑے ہوئے ہیں، جب جہاد کا کہا جہاد کے لیے نکلے ہیں، جب مرنے مٹنے کا کہا تو اس کے لیے نکلے، روڈ بند کرنے کا کہا تو اس کے لیے نکلے ہیں۔ ہمیں اپنے عوام پر فخر ہے، ہم عوام کے ساتھ ہیں، عوام علماء کے ساتھ ہیں۔ 4-5 بندوں کے ڈاکٹر سے ان کے بربر سے انشاءاللہ تعالی نہ علماء کا وقار کم ہوگا، نہ مذہب کا وقار کم ہوگا، نہ اہل سنت کا وقار کم ہوگا، نہ لوگوں کی غیرت کم ہوگی، نہ لوگوں کا جذبہ کم ہوگا، نہ لوگوں کا جوش کم ہوگا۔ ہم اس جوش کے ساتھ زندہ ہیں۔ جب گلگت کا کالا علل اعلان کھلے عام دھمکی دے سکتا ہے، اس کے جواب میں بھی یہ دھمکیاں دینے کا حق رکھتا ہوں، حق رکھتا ہوں۔ زندہ باد کیا مرکے غیور عوام، زندہ باد کیا مرکے غیور عوام، زندہ باد لبیک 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 لبیک، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ بس بات کو میں ختم کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ پچھلے سال باقر ملعون نے صحابہ کے خلاف بکواس کی، ہم نے مجبوراً روڈ کی طرف رخ کیا۔ پہلے تاریخ کو بھی دیکھو، جب بھی ان لوگوں نے ابتدا کی ہے مجبوراً جواب میں ہم کھڑے ہوئے ہیں۔ کل انہوں نے پارا چنار کے ظالموں، دہشت گردوں، بےمانوں کے حق میں جب انہوں نے علل اعلان اعلانات کیے تو آج ان کے جواب میں ہم یہاں کھڑے ہیں، مستقبل میں بھی کھڑے ہوں گے۔ تمہارے لیے ہر جگہ ہم رکاوٹ بنیں گے، تمہارے لیے ہر جگہ پریشانی بنیں گے، جب تک تم نے اپنے اندر سے یہ فرقواریت کی بغض ختم نہیں کی۔ ہم بھی انشاءاللہ اپنے حق فرقے کے لیے کھڑے تھے، کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے۔ اور میں حکومت وقت سے پھر مطالبہ کرتا ہوں اس جلسے کی وساطت سے کہ بھائی ان لوگوں کو لگام دو، ہمارے پڑوسیوں کو لگام دو، اور جو لوگ وہاں علل اعلان ملک کے اندر لڑائی کی آگ کی ہوا دے رہے ہیں ان کو لگام دو۔ اگر وہ لگام آپ لوگوں نے لگام نہیں دی، وہ باز نہیں آئے تو پھر مجبوراً ان کی خوشی ہے، ہماری مجبوری ہے، وہ اقدام کرتے ہیں، ہم دفاع کرتے ہیں، دفاعی پوزیشن میں ہیں تو ہم مجبوراً کھڑے ہوں گے۔ جب کھڑے ہوں گے تو آپ کو معلوم ہے پھر ہم بات کے اختتام تک چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق۔ جزاک اللہ۔